क्लास 7 आप लोगों के 14 सबक हो चुके हैं। जो सबक आप लोगों ने इससे पहले पढ़ाया था वो था रविंद्रनाथ टैगोर के बारे में बताया गया था। ये आपके 3rd टर्म का कोर्स है रविंद्रनाथ टैगोर। अब ये देखिए सबक नंबर 15 है। सबक नंबर 15 तार। तार जानते हैं? तार वो लोहे का तार वाला नहीं होता, ये तार होता है। पहले जमाने में तार हुआ करता था जो कि पोस्ट में लाया करता था, कागज की तरह। कागज में इमरजेंसी कोई बहुत आ जाया करती थी, या कोई बहुत ज्यादा बीमार हो जाता था, तो उसको वो कागज की तरह एक होता था, उसको तार कहा जाता था, रातों रात पहुंचाया जाता था। लेकिन आज हमारे जमाने में इतनी तरक्की कर ली है कि आज मिनटों में हम एक मुल्क से दूसरे मुल्क में चले जाते हैं और 1 सेकंड नहीं लगता, पल भर नहीं लगता कि हमें एक दूसरे के मुल्क की खबर फराहम हो जाती है। तो इस सबक में आपको ये बताया गया है, ये ड्रामा है। एक मुंशी जी होती है, वो एक लाठी का टिकट खरीदते हैं। मुंशी जी होते हैं, वो लाठी का टिकट खरीदते हैं। उस लाठ को उनके अब्बू गरीब हालात हैं, वो उनका एक बेटा है, एक भाई है, सलीमी है, 4 किरदार है। एक मुंशी जी है, उनका भाई है, उनकी बीवी है, उनका बच्चा है। इस सबक में उन चारों कैरेक्टर किरदार के बारे में तबसरा किया गया है। तो अब देखिए सबक नंबर 15 तार में क्या बताया गया है। मुंशी जी की बीवी चूल्हा फूंक रही है। मुंशी जी की बीवी जो है चूल्हा पे है। मुंशी जी की बीवी चूल्हा फूंक रही है। बीवी मुंशी जी आते हैं, अरे भाई गीली लकड़ियां उठाकर देते हैं, जैसे खैरात में दी है। वो कह रहे हैं कि आपकी बीवी उनकी कहती है मैं परेशान आ गई हूँ, किसी गीली लकड़ियां जैसे कोई हमने फ्री में दी है। दरवाजा खुलता है, मुंशी जी आते हैं। मुंशी जी अरे भाई कहाँ गई, लाहौर बुलाओ मत, हांडी चूल्हा छोड़ो भाई, मैं पूछता हूँ कोई तारबार नहीं आया। फिर कुछ वो अपनी बीवी से कहते हैं कि ये क्या मुसलसल लगा रखा है, ये चूल्हे चक्की में लगी, जो मैं सबसे सवाल कर रहा हूँ फिर तो कहीं कोई पोस्टमैन तो नहीं आया, कोई तार लेकर तो नहीं आया। बीवी तार कैसे तार, तो वो एकदम हैरत। एक्सक्लेमेशन जब साइन लगा जाता है, ये हम इसे कहते हैं हैरत। एक साइन होता है, एक्सक्लेमेशन होता है। हमें कोई बात को बहुत हैरत वाला बात कोई है मालूम तो मैं एकदम हैरत में होकर ये बात कहते हैं। कैसा तार की बीवी कहती है, कैसा तार। मुंशी जी यानी मालूम भाई ये आज 7 तारीख है, आज जो मैंने लॉटरी टिकट खरीदा है वो आज ही उसका नतीजा आएगा। आज 7 तारीख है, आज ही तार आएगा इस लॉटरी का। वो टिकट भी रख लिया है संभाल के, पहले वो मुझे निकाल दो। बीवी से कहते हैं चूल्हा रख के छोड़ो, वो जो टिकट मैंने तुम्हें दिया था वो निकाल के ला दो। बीवी टिकट निकाले देती हूँ, मगर हांडी में देर हो जाएगी, नसीब स्कूल से आकर मेरा सर खाएगा। मुंशी जी उनका एक बेटा है नसीम, वो स्कूल गया, उसके लिए खाना तैयार कर रही है। मुंशी जी जाओ तुम टिकट निकालो। दरवाजे पर दस्तक हुई है, दरवाजे पर दस्तक हुई से मुराद ये कि दरवाजा पर कोई आया, आहट हुई। मुंशी जी कौन है भाई, सलीम मैं हूँ। सलीम जो है मुंशी जी के भाई है। मुंशी जी तो आ जाओ, तो मुझसे पूछता क्यों है। मुंशी तो आ जाओ ना, मुझसे पूछा क्यों। सलीम आदाबाद। मुंशी जी जरा कहो खैरियत है, वतन कहो खैरियत, बीवी बच्चे कैसे हैं। सलीम जी हाँ सब अच्छे हैं, नेवी को नगला है, बड़ा बच्चा बुखार में उतरा है, छोटे को चेचक निकल आई है। मुंशी जी बात काट कर खैर बहरहाल खैरियत है। रास्ते में तारागढ़ का कोई आदमी लाल बाल से तो नजर नहीं आए। फिर वो अपने मतलब की बात पे आ जाते हैं मुंशी जी। कहते हैं खैर चलो सबसे खैरियत है, ये लेकिन ये
बताओ कि तुम्हें जब तुम वहां से आ रहे थे तो मुझे को तुम्हें कोई रास्ते में लाल साइकिल वाले तो नजर नहीं आया? नहीं तो क्यों, खैरियत तो है? फिर उनके भाई भी पूछते हैं खैरियत तो है? मुंशी जी हाँ, एक तार का इंतजार है। मियाँ ये तुमने जफ्तबाग के चौराहे के करीब लाल रंग की 2 मंजिला कोठी देखी? वो फिर उनसे पूछते हैं तुमने जो लाल रंग की 2 है कोठी देखी है जिसके सामने जर्द बाग है वगैरह लगा हुआ है? मेरा मतलब है ये चमन, इस कोठी को चमन के नाम से जाना जाता है। सलीम मियाँ जी हाँ, वो कोठी आजकल बिक रही है। मुंशी जी हाँ, और क्या, मेरा ख्याल है ले लूं पड़ी रहेगी। यानी वो सब ये इतनी बड़ी कोठी कहने है वो इसके खरीदने के मूड में है, लेकिन इनके पास पैसा नहीं है। ये राइटर का इंतजार कर रहे हैं। बीवी आती है, आदाब अर्ज भाई। फिर उनकी बीवी आती है, सलाम करती है। बीवी आती है, वो सलाम करती है। मुंशी जी हाँ, आदाब अर्ज भाई। बीवी जीते रहो, अच्छे हो मुंशी जी, लो ये टिकट संभालो। मुंशी जी हाँ यही है तो मियाँ सलीम वैसे तो बुरी नहीं है, वो इसके 40,00,000 मांगते हैं। ख्याल है कि 35 तक दे देंगे। कह रहे हैं कि 40,000 मांगते हैं, 35 तक दे देंगे। फिर कहने से मुराद ये कि वो कह रहे हैं इसके 40,000 रुपये लग गए इस कोठी के, लेकिन मैं चाह रहा हूँ 35 तक दे दें। उनके भाई सलीम ही है, वो ये सब है, सब बातें बड़े हैरत में सुन रहे हैं कि भाई के पास, भाईजान के पास इतना पैसा कहाँ से आएगा, वो ये सब खरीदेंगे। बीवी क्या चीज, फिर बीवी पीछे बोलती है क्या चीज, एकदम क्वेश्चन मार्क। जहाँ कोई सवाल होता है तो हम उसको जहाँ कोई सवाली या जुमला होता है, अगर कोई सवाली या जुमला होता है तो उसके आगे हम क्वेश्चन मार्क लगाया जाता है। हम इसे बोलते हैं क्वेश्चन मार्क, इसे बोलते हैं क्वेश्चन मार्क। तो मियाँ सलीम मियाँ बुरी नहीं है। बीवी क्या चीज, मुंशी जी मुंशी जी आज भी एक कोठी देखी है, अच्छी खासी है, बजाय इसकी जमीन खरीदी जाए, फिर इस पर इमारत बने, चमन लगाया जाए और कसम के बहुत से दूसरे दल से ले ली जाए। फिर मेरे ख्याल में तो अगर ये कोठी मिल जाए तो सबसे अच्छा है। अभी नई है, शायद 10 बरस की हो। वो कोठी के बारे में तबसरा कर रहे हैं, वो कह रहे हैं ये कोठी शायद बहुत पुरानी नहीं है, अब 10 साल हुए अगर, लेकिन मैं तो ये चाहता हूँ कि हमें कोई जमीन मिल जाए, हम उससे अपने घर से अपनी मर्जी का चमन बनाए, चमन यानी बाग बनाए। लेकिन कोठी जो है मैंने देखी, कोठी बहुत पुरानी नहीं, 10 बरस की है। बीवी तो कौन ले रहा है वो कोठी, तो कौन ले रहा है कोठी? बीवी उनकी पूछती है और सवाल करती है मुंशी जी। फिर वही अरे साहब, फिर उनके मियाँ बोलते हैं अरे साहब मेरे ही इरादा है। और कौन लेता है? मियाँ सलीम। मोटर रखने की जगह बीवी बात काटना, मुझे ये शेख चिल्लियों की सी बातें अच्छी नहीं लगती। उनकी बीवी क्या कहती है? शेख चिल्ली, एक सोनों ने मिसाल दी है, शेख चिल्ली एक बहुत ऐसे शख्सियत थी जो कि उनके पास कुछ भी नहीं था, लेकिन वो शेखी वगैरह करते थे, यानी बहुत ज्यादा हाँकना चाहते थे। मुझे ये शेख चिल्लियों की सी बातें अच्छी नहीं लगती। मुंशी जी शेख चिल्लियों की सी बातें, तुम बेवकूफ हो। तुम जब इस कोठी में जाकर रानी बनकर बैठोगे तो उस वक्त पूछूंगा तुम्हारे पिताजी, यानी जब मैं ये कोठी खरीदूंगा, जब मैं कोठी हासिल कर लूंगा, कोई मैं कोठी में अकेले तो रहूंगा नहीं, जब मैं अपनी बीवी को वहां ले जाऊंगा तो रानी बनकर बैठूंगी, फिर मुझसे बात मत करना। शेख चिल्लियों की सी बात है, तुम तो बेवकूफ हो। जब इस कोठी में जाकर बैठोगी रानी बनकर, उस वक्त पूछोगी मिजाज शरीफ आखिर मालूम तो हो कि किस्सा क्या है। फिर उनकी बीवी को बड़ा तजस्सुस होता है कि आखिर ये सब चल क्या रहा है, मुझे तो कुछ भी नहीं मालूम आखिर ये क्या हो रहा है, आखिर तो वो कि किस्सा क्या है, यानी आप वाकई खरीद रहे हैं ये कोठी? फिर वो कहती हैं कि वाकई सच्चाई है, आप ये कोठी खरीद रहे हैं।
سلیم میاں آخر معلوم ہو تو قصہ کیا ہے، یعنی کہ یہ آپ واقعی یہ خرید رہے ہیں؟ منشی جی پھر وہی رائے، ارے روپے کی کیا بات ہے؟ منشی جی پھر کہنے لگا ارے روپے کی کیا بات ہے یہاں، مگر میں پوچھتا ہوں اگر اس وقت ایک دم سے چھپر پھٹ جائے تو آخر کیا ہوگا؟ تم اپنا انتظام پہلے سے رکھو. یعنی وہ کتنی ان کو امیدیں انہوں نے باندھی تھی لاٹری کے ٹکٹ سے، تمام منصوبے تیار کر رکھے تھے، باغ خریدیں گے، گھر خریدیں گے، بیوی کو رانی بنا کر بٹھائیں گے، وہ سب جانور پالیں گے، یہ سب باتیں انہوں نے جو پلان کری تھی وہ پلان کری تھی آپ کے لاٹری کے ٹکٹ پر، لاٹری کے ٹکٹ پر پلان کری تھی منشی جی. پھر وہی ارے صاحب منشی جی شیخ چلیوں کی بات، تم بے وقوف ہو، جب اس کوٹ میں جا کر بیٹھوں گی تو اس وقت میں پوچھوں گا تمہارا مزاج کیسا ہے. سلیم میاں آخر معلوم ہو کہ قصہ کیا ہے، یعنی کہ آپ واقعی یہ خرید رہے ہیں کوٹھی. سلیم میاں ان کے بھائی جو ہیں سلیم میاں ان سے یہ پوچھتے ہیں کہ واقعی قصہ کیا ہے، کیا آپ کی کوٹھی خرید رہے ہیں، کیا آپ کی کوٹھی خرید رہے ہیں؟ بیوی ان کی جواب بیچ میں بولتی ہیں سلیم ذرا ان سے کوئی پہلے یہ پوچھو کہ روپیہ کہاں ہے. پھر وہ اپنے ان سے کہتی ہیں دیور سے سلیم میاں پوچھو روپیہ کہاں ہے. بیوی تم پھر وہی ارے روپے کی کیا بات ہے یہاں، مگر پوچھتا ہوں اگر اس وقت ایک دم سے چھپر پھٹ جائے تو آخر کیا ہوگا؟ تم اپنا انتظام پہلے سے کر رہے ہیں. کہنے سے مراد یہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ ہر وقت روپیے کیا لگائے، ہر چیز میں روپے کی ضرورت نہیں ہوتی. کہنے سے مراد یہ کہ ان کے پھر وہ اپنی بیوی پہ غصہ ہونے لگتے ہیں. تم ہر وقت یہ کیا پوچھتی رہتی ہو کہ یہ پیسہ نہیں ہے، پیسہ نہیں ہے، ہر چیز پیسے کا نہیں خریدا جاتا. تمہیں معلوم نہیں کہ میں نے لاٹری کا ٹکٹ خریدا ہے اور آج اس کی 7 تاریخ ہے، آج اس کا رزلٹ آنے والا ہے. بیوی سلیم طرح سے منشی تم پھر وہی یعنی روپیے کی کیا بات ہے، مگر میں پوچھتا ہوں کہ اگر اس وقت ایک دم سے چھپر پھٹ جائے گا آخر کیا ہوگا؟ تو ہم اپنا انتظام پہلے سے کر لیتے ہیں، معلوم ہے ہمارا ٹکٹ کھولنے والا ہے اور اگر اتنے ڈھیر روپیہ آئے گا تو ہم اس پیسوں کا ہم کیا کریں گے؟ سلیم میاں آخر یہ معمہ کیا ہے؟ پھر ان کے بھائی جو ہیں ہوتے ہیں پوچھتے ہیں آخر یہ معاملہ کیا ہے؟ معمہ یعنی معاملہ، آخر یہ معاملہ کیا ہے؟ میں تو خود حیران ہوں. بیوی ان کے جواب دیتی ہے میں تو خود اچھا تم خیالی پلاؤ پکاتے جاؤ مگر ہمیں تو ہانڈی دے دو. کہہ رہے ہیں تم تو شیخ چلیوں کی باتیں کر رہے، شوہر سے کہتی ہیں تم تو شیخ چلیوں جیسی باتیں کر رہے ہو، تم تو اپنی باتیں بناؤ، میں جا کے اپنا چولہا دیکھوں. منشی جی جاؤ میرا کیا ہے، مگر بعد میں تم ہی کہو گی کہ کسی صلاح مشورے میں شریک نہیں کیا. بعد میں تو پھر وہ اپنی بیوی کی طرف سے مخاطب ہوتے ہیں اور کہتے ہیں بعد میں تم ہی ناراض ہو جاؤ گی کہ مجھے کسی صلاح مشورے میں شریک نہیں کیا. میں تو کہتا تھا کہ تم بھی چل کر کوٹھی دیکھ لیتی، مگر خیر آپ کل پرسوں تک موٹر میں چل کر دیکھ لینا. وہ کہتے ہیں کل پرسوں تک موٹر میں چل کر، یعنی وہی لاٹری کے ٹکٹ پر ان کی نگاہیں لگی، نظر لگی، پوری امیدیں انہوں نے لاٹری کے ٹکٹ سے باندھ رکھی ہیں. بیوی موٹر نہیں ہوائی جہاز پر. پھر ان کی بیوی نے طنز کیا اپنے شوہر کا. بیوی جو ہے مذاق اڑا رہی ہیں اور کہہ رہی ہیں کہ موٹر نہیں بلکہ میں ہوائی جہاز پر دیکھنے اپنی کوٹھی جاؤں گی. منشی جی کیا معنی ہے؟ منشی جی پھر سوال کرتے ہیں آخر مطلب کیا ہے، آخر آپ کہنا کیا چاہتی ہیں؟ یعنی تم غلط سمجھتی ہو، آخر کیا گھاس کھا گیا ہوں، آخر کیا میں گھاس کھا گیا ہوں جو موٹر کمپنیوں کی فہرست بٹورتا ہے؟ کیا میں نے کیا تم مجھے کیا پاگل سمجھتی ہو، بے وقوف سمجھتی کہ میں نے گھاس کھایا جو موٹر کمپنیوں کی فہرست بٹورتا پھروں؟ میاں سلیم میرے نزدیک تو موٹر کی خوبی یہ ہے کہ تیل کم خرچ اور اس کا ہر پرزہ آسانی سے مل سکتی. پھر وہ موٹر کی تعریف کرنے لگتے ہیں اور کہتے ہیں میرے نزدیک سب سے اچھی موٹر وہ ہے
جس میں پیٹرول کم خرچ ہو اور ہر پرزہ آسانی سے مل سکے، مگر میں نے طے کیا ہے کہ چھوٹی سی گاڑی کو رکھوں گا روزمرہ کے لیے، اور ایک ذرا قیمتی اور بڑی بھی ہونا چاہیے۔ پھر وہ کہتے ہیں اپنے بھائی سے کہ میں نے سوچ رکھا ہے کہ ایک چھوٹی گاڑی خریدوں گا روزمرہ کے کام کے لیے، اور ایک بڑی گاڑی بھی خرید کے رکھوں گا۔ سلیم میاں یعنی سچ مچ سڑکوں پر چلنے والی موٹر۔ سلیم میاں پھر کہنے لگے باقی سڑکوں پر چلنے والی موٹر ہے؟ منشی جی بھائی عجیب بیوقوف۔ منشی جی پھر ان سے کہتے ہیں بھائی تم عجیب بیوقوف ہو، اپنے بھائی سے مخاطب ہے اور منشی جی کہہ رہا ہے بھائی تم عجیب بیوقوف ہو، اور نہیں تو کیا خوبدار بچوں کو کھلونا، کیا میں بچوں کو کھلونا خریدوں گا؟ سلیم میاں مگر میری عقل حیران ہے کہ آج یہاں کیسی باتیں ہو رہی ہیں، آخر قصہ کیا ہے، کچھ معلوم بھی تو ہو۔ بیوی پھر ان کی بیوی آتی ہے، بیوی بولتی ہے وہ اپنی شوہر کی باتوں سے بہت لطف اندوز ہو رہی ہیں اور دھیرے دھیرے پریشان ہو رہی ہیں کہ آخر ماجرا کیا ہے، میں بھی تو یہ باتیں سنوں۔ مگر میری عقل حیران ہے کہ آج یہاں کیسی باتیں ہو رہی ہیں، آخر قصہ کیا ہے، کچھ معلوم بھی تو ہو۔ بیوی تمہارے بھیا کہیں ڈاکہ ڈالنے والے ہیں کیا؟ وہ اپنے دیور سے پوچھتی سلیم میاں سے کہ اتنا پیسہ کہاں سے آئے گا، تمہارے بھیا جو ہے کہیں ڈاکہ ڈالنے والے ہیں؟ منشی جی پھر بھائی ارے صاحب میں پوچھتا ہوں یہ کیا ناممکن ہے؟ وہ پوچھتے ہیں پھر وہ اپنی مگر آج پھر بیوی تمہارے بھیا کہیں ڈاکہ ڈالنے والے ہیں۔ وہ سلیم میاں سے مخاطب ہوتی ہیں، وہ کہتی ہیں کہ شاید تمہارے بھائی کہیں ڈاکہ ڈالنے سے مراد ہے چوری کرنے والے ہیں، تمہارے بھائی کہیں چوری کرنے والے ہیں۔ مگر پھر وہی ارے صاحب میں پوچھتا ہوں کیا یہ ناممکن ہے؟ کیا آپ ہر بات کو اپنی بیوی کو پھر تنبیہ نظر سے دیکھتے ہیں اور کہتے ہیں کہ تمہیں ہر بات میں میری کیا نظر آ رہی ہے، ہر چیز میں برائی نظر آ رہی ہے، میں تمہیں تمہارے نظر میں ہر وقت شیخ شہیدیوں جیسی باتیں کر رہا ہوں۔ مگر سلیم ہے مگر آج آپ کو یہ خیال کیسے آئے بیٹے آخری بڑے آدمیوں کی سی باتیں بلا وجہ تو نہیں ہو سکتی۔ منشی جی بھائی بات ہے کہ آپ کی بار میں نے کبھی لاٹری کا ٹکٹ خرید لیا ہے، وہ کہہ رہے ہیں اس بار میں نے بھی لاٹری کا ٹکٹ خرید لیا۔ سلیم میاں لاٹری کا ٹکٹ کہاں لگا رہا تھا؟ سلیم میاں ہنستے کہاں لگاتے ہیں؟ منشی جی یعنی تم نے بھی ہنس رہے ہو، خدا کرے ابھی تھوڑی دیر میں مجھ کو تم دیور بھابھی پر ہنسنا پڑے۔ پھر وہ اپنی دیور بھابھی مخاطب ہو جاتے ہیں، کہتے ہیں کچھ دیر بعد ایسا نہیں کہ مجھے تم دونوں پر ہنسنا پڑے۔ سلیم میاں مگر آج آپ کو یہ خیال کیسے آیا؟ پھر وہ اپنے بھائی سے پوچھتے بھائی آپ کو یہ سب کرنے کا خیال کیسے آیا؟ آخر بڑے آدمی کو سی باتیں بلا وجہ تو نہیں ہو سکتی۔ منشی کی بھائی بات یہ ہے کہ اپنی بار میں نے بھی لاٹری کا ٹکٹ خرید لیا ہے۔ سلیم میاں زور سے قہقہہ لگاتے ہیں، یعنی بہت اونچی آواز میں ہنستے ہیں اور اپنے بھائی کا مذاق اڑاتے ہوئے۔ منشی جی یعنی تم بھی ہنس رہے ہو، خدا کرے ابھی تھوڑی دیر میں مجھ تم دیور بھابھی پر ہنسنا پڑے، ایسا نہیں تم بھی میرا مذاق اڑاؤ، ابھی لاٹری کا ٹکٹ آ جائے اور ایسا نہیں کہ مجھ دیور بھابھی پر تم دونوں کو ہنسنا پڑے۔ یعنی میری سمجھ میں نہیں آتا کہ آخر اس میں ہنسنے اور مذاق کرنے کی کسی کون سی بات ہے۔ پھر وہ اپنے بھائی پر غصہ ہوتے ہیں، وہ کہتے ہیں شاید میری بات سمجھ میں نہیں آ رہی کہ تم دیور بھابھی کو اس وقت ہنسنے کی کیا ضرورت ہے، کیا میرا مذاق اڑانے کی کیا ضرورت ہے؟ سلیم میاں بھائی صاحب ہنسنے کی وجہ یہ ہے کہ سب کچھ ہوائی منصوبے ہیں۔ اس لائن سے کیا کہہ رہے ہیں کہ ہوائی منصوبے یعنی ہوا میں اڑنے والی باتیں، منصوبے یعنی پلان کرنا، یہ سب یہ کہانی کی طرح پلان کرائے ہیں اور یہ منصوبے بنا کے لائے ہیں۔ منشی جی یعنی تم بھی ہنس رہے ہو، خدا کرے ابھی تھوڑی دیر میں مجھ کو تم دیور بھابھی پر ہنسنا پڑے، یعنی میری سمجھ میں نہیں آتا کہ آخر اس ہنسنے اور مذاق کرنے کی بات کون سی ہے۔ پھر وہ دونوں ہنسنے لگے اور آپس میں ہنسی مذاق ہونے لگا، تو پھر ان کے جو والد مسکراتے ہیں، ان کے والد جو ہے وہ اس بات میں مسکراتے ہیں، کہتے ہیں ہر وقت میرا مذاق اڑاتے ہوتی ہے، آج دیکھا میرے لاٹری کا ٹکٹ آنے والا ہے، نہیں آتا، آخر اس میں ہنسنے اور مذاق کرنے کی بات کون سی ہے؟
भाई साहब हंसने की वजह ये है कि सब कुछ हवाई मंसूबे पर है। ये हवाई मंसूबे, फिर वो अपने भाई से कहती है कि सब कुछ हवाई मंसूबे, यानी मुंशी जी मियाँ दुनिया उम्मीद पर कायम है। तो अब मुंशी जी से कहते हैं कि तुम ऐसी बातें मत करो, मुझे अपने ऊपर यकीन है, मेरी लॉटरी का टिकट जरूर आएगा, मेरी लॉटरी का टिकट जरूर आएगा। भाई साहब हंसने की नहीं आता और मजाक करने की कोशिश। भाई साहब हंसने की वजह यह है कि सब कुछ हवाई मंसूबे हैं। हवाई मंसूबे यानी हवाओं में उड़ने वाली बातें हैं। मुंशी मियाँ दुनिया उंगली पर कायम, तुम चले हो वहां से हवाई मंसूबे का, क्यों हवाई मंसूबे किरदार देखा जो इस बहाने से मेरी किस्मत में दौलत लिखी हो। तो वो कहते हैं अगर तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो, लेकिन उस परवरदिगार ने अगर मेरी किस्मत में दौलत लिखी है तो मुझे जरूर मिलकर रहेगी। सलीम मियाँ भाई साहब खुदा करे आपको ही इनाम मिले। फिर वो अपने भाई के लिए दुआएं करते हैं। वो बस कहते हैं खुदा करे मेरी दुआ है कि आपके भाई को ही आपको ही अपने भाई की तरफ से इनाम हासिल हो। इनाम की उम्मीद पर इस तरह का इंतजाम करते हुए मैंने आपको ही लिख दिया। मुंशी जी इंतजाम तो आखिर में मैंने कौन सा इंतजाम किया है, यही ना कोठी अपनी नजर में है और मोटर के लिए फैसला कर लिया है, ताकि इन वक्त पर कम से कम ये ना हो कि कोठी की जगह ये नहीं है, कोठी की जगह वो नहीं है, कोई जगह भी जमीन पर खरीद ली है और मोटर की जगह पानी छिड़कने की गाड़ी ली। मोटर की जगह मैंने क्या ली, पानी छिड़कने की गाड़ी, यानी कि जिसमें पानी भरकर उसमें मोटर को धोया जाता है, उसे हम कहते हैं गाड़ी। मुंशी जी इंतजाम तो आखिर मैंने कौन सा इंतजाम किया है, यही ना कोठी अपने नजर में लेकर रख लिए, बाग अपने नजर में लेकर रख लिए। आखिर में मैंने कौन सा इंतजाम किया है, एक वक्त पर कम से कम ये ना हो कोठी की जगह जल्दी में जमीन पर भी खरीद ली जाए। यानी वो कह रहे हैं मैंने जितने मंसूबे प्लान करे हैं, कोठी, गाड़ी, बंगला, बाइसिकल, ये इन सब को प्लान का मोटर की जगह पानी की भर ली जाए, पानी छिड़कने की गाड़ी। खुदा करे इनाम मिल जाएगा, सभी के दिन फिर जाए। कौन कहते हैं, सलीम मियाँ कहते हैं काश कि मेरे लॉटरी का टिकट खुल जाए और सभी को इनाम मिल जाए, सब खुशखुर्रम जिंदगी गुजारने लगे। इन वक्त पर कम से कम ये ना हो कोठी की जगह जल्दी में जमीन खरीदी जाए। यानी इन वक्त पर, यानी बिल्कुल उसी वक्त ट्रेन खड़ी है और